अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ा हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। आयत नंबर 157 तक हमने पढ़ा था। सूरतुल अल आराफ रिकैप कर लेते हैं आगे जाने से पहले। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वख्तारा मूसा कौमहु सबईन रजुलम लिमीक़ातिना फलम्मा अख़ज़तहुमुर रजफ़तु क़ाल रब्बी लौ शि'त अहलक्तहुम मिन क़ब्लु व इय्याया अतुहलिकुना बिमा फ़अलल सुफ़हाउ मिन्ना इन हिय इल्ला फ़ितनतुक तुज़िल्लु बिहा मन तशाउ व तहदी मन तशाउ अंता वलियुना फ़ाग़फ़िर लना वरहमना व अंता खैरुल गाफ़िरीन। और हमारी तयशुदा मियाद के लिए मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से 70 आदमी चुन लिए। फिर जब इन्हें जल्जले ने आ लिया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, परवरदिगार, अगर तू चाहता तो इससे पहले भी इन्हें और मुझे हलाक कर सकता था। क्या तू हम सबको इस जुर्म में हलाक करता है जो हम में से कुछ नादानों ने किया था? ये तो तेरी एक आजमाइश थी जिसके ज़रिए से तू जिसे चाहे गुमराह करता है और जिसे चाहे सीधी राह दिखाता है। तू ही हमारा सरप्रस्त है, लिहाजा हमें माफ़ फरमा और हम पर रहम फरमा, और तू ही सबसे बढ़कर माफ़ करने वाला है। और हमारे लिए इस दुनिया में भी नेकी लिख दे और आखिरत में भी। हमने तेरी तरफ रुजू कर लिया। आमीन। अल्लाह ताला ने जवाब में फरमाया, सज़ा तो मैं उसी को देता हूँ जिसे चाहूँगा, मगर मेरी रहमत हर चीज़ को घेरे हुए है। लिहाजा जो लोग परहेजगारी करते और ज़कात देते और हमारी आयत पर ईमान लाते हैं, इनके लिए मैं रहमत ही लिखूँगा। जो लोग इस रसूल की पैरवी करते हैं जो नबी उम्मी है, जिसका जिक्र वो अपने यहाँ तौरात और इंजील में लिखा हुआ पाते हैं, वो रसूल इन्हें नेकी का हुक्म देता और बुराई से रोकता है। इनके लिए पाकीज़ा चीज़ों को हलाल और गंदी चीज़ों को हराम करता है। इनके बोझ इन पर से उतारता है और वो बंदिशें खोलता है जिनमें वो जकड़े हुए थे। लिहाजा जो लोग इस पर ईमान लाए और इसकी हमायत और मदद की और इस रोशनी की पैरवी की जो इसके साथ नाजिल की गई है, तो यही लोग फलाह पाने वाले हैं। आज की आयत आयत नंबर 158। कुल या अय्युहन्नासु इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीअन निल्लज़ी लहू मुल्कुस समावाति वल अर्दी ला इलाहा इल्ला हुवा युह्यी व युमीत फ़आमिनु बिल्लाहि व रसूलिहिन नबिय्यिल उम्मिय्यिल्लज़ी युअमिनु बिल्लाहि व कलिमातिहि वत्तबिऊहु लअल्लकुम तहतदून। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, लोगों मैं तुम सब की तरफ उस अल्लाह का रसूल हूँ जो आसमानों और ज़मीन की सल्तनत का मालिक है। इसके सिवा कोई इला नहीं, वही जिंदा करता और मारता है। लिहाजा अल्लाह और इसके रसूल नबी उम्मी पर ईमान लाओ। जो अल्लाह और उसके इरशादात पर ईमान लाता है और उसी की पैरवी करेगा, उम्मीद है कि तुम करोगे। अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाओगे और उसी की पैरवी करो, उम्मीद है कि तुम राह रास्त पर पालोगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता क़यामत और तमाम लोगों के लिए रसूल हैं। इसी बात को इस आयत में बताया जा रहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबका अम्बिया अलैहिमुस्सलाम की तरह ना नस्ली या कौमी पैगंबर थे, ना इलाकाई। आपका हल्का तबलीग पूरी दुनिया के इंसान हैं और सारे के सारे लोग हैं। फिर आप वक्ती या किसी मखसूस ज़माने के पैगंबर भी नहीं, बल्कि क़यामत तक के लिए हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का काम ता क़यामत जारी रहेगा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन हैं और आपके बाद कोई नबी अल्लाह की तरफ से आने वाला नहीं, और अगर कोई नबूवत का दावा करे तो वो झूठा और कज़्ज़ाब होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी भर इम्कानी हद तक तबलीग रसालत का फ़रीज़ा सरअंजाम दिया। हज्जतुल विदा के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी ताकीद से सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम पर यह जिम्मेदारी डाली कि जिन लोगों तक अल्लाह का पैगाम नहीं पहुंच सका, उन तक वो पैगाम पहुंचा दें। लिहाजा अब इस उम्मत की जिम्मेदारी है कि वो इस्लाम की दावत को दुनिया के कोने कोने तक पहुंचाने का काम सरअंजाम दे, और इस काम के लिए जो मुमकिन ज़राए इख्तियार किए जा सकते हैं वो भी किए जाएं।
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद सबसे पहले अपनी नबूवत पर ईमान लाए और जैसे कि हर नबी लाता है कि इस जुमले से ये भी पता चलता है कि हर नबी और हर रसूल पर ये फ़र्ज़ होता है कि सबसे पहले वो खुद अपनी नबूवत और रिसालत पर ईमान लाए, फिर दूसरे लोगों को दावत दे। और तुम्हारा ये नबी उम्मी भी सबसे पहले इस अल्लाह और इसके कलमात, हदायत और इरशाद पर ईमान ला चुका है, जो ज़मीन और आसमान की सल्तनत का खालिक और मालिक और ख़ुद तुम्हारी ज़िंदगी और मौत का भी मालिक है। इसके अलावा कोई इबादत के लायक है न कारसाज, लिहाजा अगर हदायत चाहते हो तो इस पर ईमान लाकर इसकी पैरवी करो। आयत नंबर 159। व मिन कौमी मूसा उम्मतुन यहदूना बिलहक्की व बिही यादिलून। और मूसा की कौम में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो हक के मुताबिक हदायत करते और इसी के मुताबिक इंसाफ करते हैं। हर माशरे में कुछ इंसाफ पसंद लोग भी होते हैं। इसी से ये मुराद भी हो सकती है कि दौरे नबी में यहूद के ग्रोहों में एक ग्रोह इंसाफ पसंद मौजूद था, अगरचे ये ग्रोह कलील तादाद में था। ताहम इस आयत को सिर्फ दौरे नबी से मुख्तस करने की कोई वजह नहीं, बल्कि मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में दौरे नबी तक एक ऐसा इंसाफ पसंद ग्रोह मौजूद रहा जो ये ज़्यादा मुनासिब मौजूद रहा है। तो ये ज़्यादा मुनासिब होगा, जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगरचे मेरी उम्मत 73 फ़िरक़ों में बढ़ जाएगी, ताहम इनमें से एक ग्रोह ऐसा होगा जो ता क़यामत हक़ पर कायम रहेगा। और अगर रब्ते मज़मून के लिहाज से ये कहा जाए कि जब बनी इसराइल गौशाला परस्ती जैसे बड़े शिर्क में मुब्तला थे, तो उस वक्त भी उम्मत में एक इंसाफ पसंद ग्रोह मौजूद था जो दूसरों को हदायत पर रहने की तलकीन कर रहा था और उनको शिर्क से रोक रहा था। तो ये ज़्यादा मुनासिब बात होगी। इसका मतलब ये हुआ इस आयत का कि मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में भी कुछ एक ग्रोह हमेशा हदायत और इंसाफ पर रहा, और हर नबी के दौर में हर ग्रोह जो है वो इंसाफ पर कायम रहा, और वही असल में नबी के पैरोकार हुआ करते हैं। फिर आयत नंबर 160 में फरमाया, वक़त्तअनाहुमुस्नतई अशरता अस्बातन उममा व अवहैना इला मूसा इज़िस्तस्क़ाहु क़ौमुहु अनिद्रिब बिअसाकल हजर फ़ंबजसत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना क़द अलिमा कुल्लु उनासिम मशरबहुम वज़ल्ललना अलैहिमुल गमामा व अंज़लना अलैहिमुल मन्ना वस्सलवा कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वमा ज़लमूना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून। और हमने बनी इसराइल के 12 कबीलों को 12 जमातें बना दिया था। और जब मूसा से इसकी कौम ने पानी मांगा तो हमने इसे वही की कि इस चट्टान पर अपना असा मारो, तो उस चट्टान से 12 चश्मे फूट पड़े। हर कबीले ने अपना अपना घाट जान दिया। नीज हमने इन पर बादल का साया किया और इन पर मन और सलवा नाजिल किया, और ये पाकीज़ा चीज़ें खाओ जो हमने तुम्हें अता की हैं। और इन लोगों ने हमारा तो कुछ भी नहीं बिगाड़ा, बल्कि खुद पर अपने आप पर ही जुल्म किया। यहाँ बनी इसराइल के 12 कबीले और नकीबों की जिम्मेदारियां बताई गईं कि बनी इसराइल की मर्दमशुमारी, फिर इन्हें सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों की औलाद होने के लिहाज से 12 कबीलों में मुनज़्ज़म करने का काम सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने सरअंजाम दिया था। फिर इन कबीलों में से हर कबीले का एक नकीब या सरदार मुकर्रर किया। इस सरदार की ये जिम्मेदारी होती थी कि वो अपने कबीले के दीनी, तमदनी और माशी मसाइल की निगरानी करे और इन लोगों को राय रास्त पर रखने का हत्तुल मकदूर इंतज़ाम करे। फिर इन सब पर नबी लावी के ज़रिए ये ड्यूटी लगाई, यानी इन सब पर बनी लावी के ज़रिए के सरदार की ये ड्यूटी लगाई कि वो अपने कबीले के मसाइल की निगरानी के अलावा दूसरे सब कबाइल के हालात की भी निगरानी करे। अगर ये वही कबीला था जिससे सैयदना मूसा और सैयदना हारून अलैहिस्सलाम खुद भी ताल्लुक़ रखते थे। अम, सहराए सीना में बनी इसराइल पर इनामात जैसे बादल, मन और सलवा का नज़ूल और 12 चश्मे फूटना, अल्लाह ताला ने इस आयत में बनी इसराइल पर 3 एहसानात का जिक्र फरमाया। और ये उस दौर के वाक़यात हैं जब बनी इसराइल को 40 साल के तवील अरसे के लिए सहराए सीना में रोक दिया गया था, क्योंकि इन लोगों ने जहाद से इनकार करके इंतहाई बुज़दिली का मुज़ाहरा किया था।
اس میدان میں دور تک کہیں پانی کا نام و نشان نظر نہیں آتا تھا، نہ کوئی کھانے پینے کی چیز ملتی تھی اور نہ کہیں کوئی سایہ یا مکان نظر آتا تھا جہاں جا کر وہ دھوپ سے پناہ لے سکیں۔ گویا ان تینوں چیزوں میں سے ہر چیز انسان کی بنیادی ضروریات سے تعلق رکھتی ہے۔ اگر ان میں سے کوئی ایک چیز بھی انہیں وہاں عطا نہ کی جاتی تو سب کے سب وہیں پہ ہلاک ہو جاتے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی ان ضروریات کا یوں اہتمام فرمایا کہ پورے 40 سال کا عرصہ جب دھوپ تیز ہونے لگتی تو آسمان پر بادل چھا جاتے جو انہیں دھوپ سے بچاتے تھے، پھر یہ کہ وہ برستے بھی نہیں تھے کہ بارش کی وجہ سے انہیں کہیں پناہ لینی پڑے۔ اس طرح اس لاکھوں کی تعداد میں موجود انسانوں کے مکانات کا مسئلہ حل ہوا۔ پینے کو پانی نہیں مل رہا تھا تو اللہ تعالیٰ نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ چٹان پر اپنا عصا ماریں۔ اس سے 12 الگ الگ چشمے پھوٹ نکلے اور یہ چشمے بھی اس طویل مدت میں بہتے ہی رہے کہ ہر قبیلے کو الگ الگ چشمے پر قابض بنا دیا گیا تاکہ ان میں پانی کی تقسیم پر جھگڑا پیدا نہ ہو۔ اس طرح ان کے پانی کی ضروریات کا مسئلہ حل ہوا۔ پھر کھانے کو من اور سلوہ نازل ہوئے۔ غور فرمائیے کہ لاکھوں کی تعداد کے اس لشکر کے لیے کس قدر من و سلوہ کی روزانہ ضرورت ہوتی ہوگی، اور وہ اسی مقدار میں نازل کیا جاتا رہا۔ اس طرح ان کی خوراک کا مسئلہ حل ہوا۔ پھر یہ بھی غور فرمائیے کہ لاکھوں کی تعداد کے اس لشکر کے لیے اگر اپنی ضروریات کا کسی بادشاہ یا کسی حکومت کو انتظام کرنا پڑتا تو اس کے کس قدر مصارف جو ہیں وہ اٹھتے، یعنی کتنا خرچہ ہوتا، بالخصوص اس صورت میں جبکہ یہ انتظام پورے 40 سال کے عرصے تک کرنے پڑتے۔ نیز یہ کہ اس 40 سال کے عرصے میں بنی اسرائیل کی اپنی ہی تربیت کی جا رہی تھی تاکہ اس عرصے میں ان کے اندر سے گوسالہ پرستی کے جراثیم دور ہوں، شرک سے دور ہوں اور اللہ کے ان احسانات کا شکر ادا کرتے ہوئے صرف اسی کی عبادت بجا لائیں، اور ان سے وہ بزدلی بھی دور ہو جو غلامی کی طویل زندگی میں رہ کر فرعون کی غلامی میں رہ کر ان کی رگ رگ میں بس گئی تھی، اور اس صحرائی زندگی کی وجہ سے ان میں کچھ جرت اور دلیری پیدا ہو اور پرانی بزدلی نسل جو ہے وہ مر کھپ جائے اور نئی نسل آزادی کی فضاؤں میں جرت مند پیدا ہو تاکہ وہ لوگ اس جہاد کے لیے تیار ہو سکیں جس کا انہیں حکم دیا گیا تھا۔ یعنی آپ نے پیچھے پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ حکم دیا تھا کہ یہ یہاں سے یعنی مصر سے اب فلسطین کی طرف جائیں جو ان کا آبائی ملک ہے، لیکن وہاں پر عمالقہ نے قبضہ کر رکھا تھا اور انہوں نے کہا کہ وہ تو بڑے سخت لوگ ہیں، ہم ڈرتے ہیں، ان سے نہیں لڑ سکتے۔ تو اس لڑنے اور جہاد سے انکار کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے پھر انہیں صحرائے سینا میں 40 سال تک روک کے ان کی تربیت کی تاکہ ان بزدلوں کی جو نسل ہے یہ ختم ہو اور ان کی اگلی نسل جو ہے جو آزادی میں پیدا ہوئی ہے وہ جہاد کے لیے تیار ہو سکے۔ مگر ان لوگوں نے اللہ کے ان احسانات کا شکر ادا کرنے کے بجائے اس کی نافرمانیاں شروع کر دیں اور تاکیدی حکم کے باوجود من اور سلوہ کو ذخیرہ کرنا اور دوسروں کو اس کے حق سے محروم کرنا شروع کر دیا۔ پھر انہیں ان نافرمانیوں کی سزا خود ہی بھگتنا پڑی۔ ان کی ان نافرمانیوں سے آخر ہمارا کیا بگڑ سکتا تھا؟ پھر فرمایا آیت نمبر 161 وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ وَقُولُوا حِطَّةٌ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا نَغْفِرْ لَكُمْ خَطِيئَاتِكُمْ سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ۔ اور جب بنی اسرائیل سے کہا گیا تھا کہ اس بستی میں آباد ہو جاؤ اور جہاں سے چاہو کھاؤ اور دعا کرتے رہو ہمیں معاف کر دے، اور دروازے میں سجدہ کرتے ہوئے یعنی عاجزی سے داخل ہونا تو ہم تمہاری خطائیں معاف کر دیں گے اور اچھے کام کرنے والوں کو زیادہ بھی دیں گے۔ تو یہ غالباً اریحا کا شہر تھا جو سب سے پہلے بنی اسرائیل کے ہاتھوں فتح ہوا۔ یہاں انہیں آباد ہونے کا حکم دیا گیا اور آئندہ کے لیے لائے عمل بتلایا گیا، اور ساتھ ہی ہدایت کی گئی کہ جب فاتحانہ انداز میں اس شہر میں داخل ہو تو اللہ کے حضور سجدہ کرتے ہوئے اس کا شکر بجا لاتے ہوئے اور اپنے لیے دعائے مغفرت کرتے ہوئے داخل ہونا، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح مکہ کے دن حکم ہوا تھا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ شکر ادا کیا آپ نے، اور فتح مکہ کے بعد آپ میں اللہ کے حضور عز و انکساری پہلے سے بھی زیادہ بڑھ گئی اور پہلے سے بھی زیادہ اللہ کی عبادت کرنے لگے۔ فتح کے بعد قدیمی دشمنوں سے انتقام لینے کے بجائے ان کے لیے آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے عام معافی کا اعلان کر دیا تھا۔ آیت نمبر 162
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون۔ مگر ان میں سے جو ظالم تھے انہوں نے وہ بات ہی بدل ڈالی جو ان سے کہی گئی تھی، یعنی کیا کہا گیا تھا کہ عاجزی کرتے ہوئے، سجدہ کر کے، استغفار کرتے ہوئے بستی سے میں داخل ہونا۔ پھر اس کے نتیجے میں ہم نے ان پر آسمان سے عذاب بھیج دیا کیونکہ وہ ظلم کیا کرتے تھے۔ تو فتح یاب فوج کا تکبر اور عذاب یہاں پر بتایا گیا، لیکن ان بدبختوں نے ہمارے حکم کی پوری پوری خلاف ورزی کی۔ فتح کے بعد ان میں سے عز و انکساری کے بجائے فخر اور گھمنڈ پیدا ہو گیا اور اترانے لگے، پھر اموال غنیمت میں بھی جی بھر کے خیانت کی، اور مفتوح علاقے جو انہوں نے فتح کیے تھے میں ظلم و تشدد کو روا رکھا۔ غرض یہ کہ وہ سب کچھ روا رکھا جو دنیا دار قسم کے لوگ فتح کے موقع پر کیا کرتے ہیں۔ ان کے یہ لچھن دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل فرمایا۔ یہ عذاب کیا تھا؟ اس کے لیے اس کے متعلق مفسرین کے دو اقوال ہیں۔ ایک یہ کہ ان میں طاعون کی وبا پھوٹ پڑی تھی، اور دوسرے دشمن قوم نے بنی اسرائیل کو پھر سے شکست دے کر بنی اسرائیل کو بے درے قتل کیا تھا۔ تو یہ ابھی بنی اسرائیل کا واقعہ ہم کافی دنوں سے پڑھ رہے ہیں، اور ہمیں نظر آتا ہے کہ ان کے اندر کس طرح کی نافرمانی اور بزدلی اور تکبرانہ چیزیں تھیں۔ یعنی ایک نسل کو اس لیے سرائے سینہ میں رکھ کر ختم کیا گیا کہ اگلی نسل آزادی میں پلے بڑھے اور جہاد کرے، لیکن ان کی بھی برائیاں، چونکہ نسل تو انہی کی تھی بنی اسرائیل کی، تو ان کی بھی برائیاں آج آپ نے پڑھی کہ کس طریقے سے وہ جب سرائے سینہ میں تھے تو اللہ نے حکم دیا کہ جو کچھ کھانے پینے کو دیا جا رہا ہے بس اسے کھا لو اور دوسروں میں تقسیم کر دو، لیکن وہ اس کو ذخیرہ کرنے لگے۔ تو اس سے پھر ہم نے پیچھے سورہ بقرہ میں پڑھا تھا کہ من و سلوہ کی بھی انہوں نے ناشکری کی تھی، اور انہوں نے کہا کہ روز ایک طرح کا کھانا کھا کر ہم تنگ آ گئے ہیں، تو ہمیں جو ہے وہ سبزی دالیں وغیرہ دی جائیں۔ یعنی کس قدر بدبخت قوم تھی کہ بنا بنایا، یعنی تیتر بٹیر کھانے کو مل رہا ہے، آسمانی خوراک جنت سے آ رہی ہے، تو وہ اس کی بھی انہوں نے ناشکری کر کے دنیا کی محنت کو سے حاصل کرنا اپنے نصیب میں لکھوایا۔ اور اسی طرح موسیٰ کو انہوں نے قدم قدم پر تنگ کیا، اور اب موسیٰ علیہ السلام کے بعد بھی جب ان کو جہاد کا کرنا پڑا، اور اگر ایک بستی میں یہ فتح ہو کر جیت بھی گئے تو وہاں پہ بھی انہوں نے ظلم و ستم روا رکھا، جس کے بعد پھر یہی ہوتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر نہ کی جائے، اس کے آگے عاجزی نہ کی جائے، تو پھر اللہ تعالیٰ نعمتیں لے لیا کرتے ہیں ناشکری کی وجہ سے۔ تو بنی اسرائیل جو ہے ہمیشہ ناشکری کرتے رہے، اور انہوں نے کبھی اپنے رب کی اور دین کی قدر نہیں کی، جس کی وجہ سے ان سے بالآخر اللہ تعالیٰ نے امامت لے کر امت مسلمہ کو دے دی۔ اب امت مسلمہ جیسے میں اور آپ ہیں، ہم سب کا کیا کام ہے کہ اللہ کی نعمتوں کی قدردانی کریں، اس کے آگے شکر بجا لائیں، عاجزی کریں، اور قرآن پاک کو اپنا اصل مقصد بنائیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے فرما بردار، ذاکر، شاکر اور صابر بندوں میں شامل فرمائے، اور قرآن پاک کو ہماری زندگی کا اصل مقصد بنا دے، آمین۔ اللہم انا نسألک الحسن الخاتمہ، اللہم ثبت بکلمہ لا الہ الا اللہ عند الموتی، اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، آمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔